पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को शहीद अरशद शरीफ का सलाम। नज़रकम सोशल मीडिया पर यह बहस जारी थी और ट्रोल करने की कोशिशें हो रही थी कि मैंने अरशद शरीफ जो है उनका सलाम करना बंद कर दिया है, लेकिन आज ये सलाम करके मैं बहुत सारे लोगों को जवाब ये देना चाहता हूँ कि शहीद अरशद शरीफ हमारे दिलों में जिंदा है, लेकिन उस सब के अंदर जो पाकिस्तान की सियासी मंजरनामा है उसमें नित नए इंकशाफात, रोज बड़े बड़े धमाके होते हुए आप देख रहे हैं। और आज का दिन यूं लग रहा है कि जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के लिए अच्छा है, लेकिन कुछ बारीक वारदातें जो आज डाली गई हैं उनको डिस्कस करना इस वक्त बहुत जरूरी है। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि इमरान खान की पहली झलक, और ये झलक अब कौम के सामने 4 माह बाद आने जा रही है, जिसने इस वक्त हलचल मचा कर रखती है कि लाओ इमरान खान को अदालत के अंदर पेश करो। अब ये मामला क्या है, माजरा क्या है, जिसके बाद दौड़ें लगती हुई नजर आ रही हैं। ये तमाम तर डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है और अंदर की खबर है वो मैंने आपको बतानी है। और फिर दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नया चेयरमैन कौन होगा, क्या इमरान खान चेयरमैनशिप से हटने जा रहे हैं। आज एक बहुत अहम फैसला जो है वो ताकतवरों की जानिब से सामने आ चुका है। वो फैसला क्या है जिसके बाद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक नई मुश्किल खड़ी हुई है, वो भी मैंने आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो ये दावे करती हुई नजर आ रही है कि जैसे उनके मामला तय हो चुके हैं, लेकिन आज नून लीग की जानिब से जो एक बहुत बड़ा और खतरनाक किस्म का हमला किया गया है और एक और 9 मई ताकतवर तरीन अफसरान पर जो इल्जामात लगाए गए हैं वो भी मैंने आपके सामने रखने हैं। उनकी हकीकत क्या है, क्या इल्जामात हैं। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, आज अदालतों की जानिब से एक अदालत से फैसला और फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, फिर एक और अदालत से फैसला, यानी कि 3 फैसले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बज़ाहिर हक में आए हैं। सबसे पहले आपको बताना यह चाहता हूं कि असद कैसर साहब, उनको गिरफ्तार कर लिया गया था और जराए ये बता रहे थे कि असद कैसर साहब को ये कहा जा रहा है कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस का हिस्सा बन जाएं, और उनकी गिरफ्तारी के पीछे जराए ने बताया था कि परवेज खटक साहब जो हैं वो बिहाइंड द सीन थे, कि वो दबाव डाल रहे थे कि आप पीटी पार्लियामेंटेरियंस का हिस्सा बन जाएं। लेकिन असद कैसर की गिरफ्तारी के बाद ये लगा था कि जैसे अब पीटीआई और ताकतवरों के दरमियान जो एक ब्रिज का किरदार था वो तमाम दरवाजे बंद हो जाने थे, डेडलॉक पैदा हो जाना था। तो आज अदालत ने असद कैसर की जो रिहाई है उसकी जमानत मंजूर कर ली है। जराये के मुताबिक सुबाबी की अदालत ने गिरफ्तार साबिक स्पीकर कौमी असम्बली उनकी जमानत मंजूर करते हुए तहरीक इंसाफ की रहनुमा असद कैसर को रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया है। और आज ही ये जो अमल है रिहाई का उसको मुकम्मल करने के बाद उनकी रिहाई का इम्कान पैदा हो चुका है। अब ये जनाब सारी चीज़ें हैं, उनको एंटी करप्शन केस के अंदर गिरफ्तार किया गया था और उस केस में महमूद खान और परवेज खटक साहब जो हैं वो भी नामजद थे, लेकिन उन दोनों को प्रोटोकॉल दिया गया, असद कैसर को साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। अब जनाब ये सारी चीज़ें तो आपके सामने हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए 9 मई के बाद सियासी मंजरनामा बिल्कुल तब्दील हो गया। आपने देखा इंटरव्यूज आए, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई, बेतहाशा बयानात भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सैकड़ों लोग जो हैं वो इमरान खान को खैर बात कह गए उनके मुश्किल वक्त में, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तितर बितर होकर रह गए। अब जनाब मलिक रियाज साहब का इंटरव्यू है वो पाइपलाइन के अंदर मौजूद है, और उस इंटरव्यू में क्या खौफनाक किस्म के इंकशाफात हुए मैं अपने पिछले व्लॉग्स में उसका डिस्कशन जो है कर चुका हूं कि उनका इंटरव्यू भी वक्त से पहले सामने आ चुका है। अब एक और इंटरव्यू भी आ सकता है, वो भी इमरान खान के खिलाफ होगा, किसी खातून का हो सकता है। और अब की बात जो इंटरव्यू है वो एक खातून एंकर के जो है उनके लिए भी आ सकता है, उनकी गोद में भी जा सकता है। जावेद चौधरी साहब जो है वो भी एक इंटरव्यू कर सकते हैं। तो ये 3-4 इंटरव्यूज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़े खतरनाक होंगे। मलिक रियाज साहब जो हैं वो ऐसे ऐसे बम धमाके आपको करते हुए नजर आएंगे, जिसके बाद पाकिस्तान की सियासत में ऐसी हलचल आपको देखने को मिलेगी जैसे आपने ऐसे इंकशाफात जो है वो नहीं सुने होंगे। आपके कानों से धुआं निकलना शुरू हो जाएगा। इस किस्म के इल्जामात जो हैं वो इस इंटरव्यूज में लगाए जाएंगे। अब जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने जो हमले करना शुरू कर दिए हैं, अब तो ये पत्थर पर लकीर में आपको हमेशा कहता हूं कि नविश्ता दीवार है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होंगे। अगर वो वज़ीर आज़म ना भी हुए तो उनकी पार्टी से किसी को वज़ीर आज़म लगा दिया जाएगा, या फिर मैंने आपको बताया था कि अब की बार -1 नहीं होगा, -2 -3 भी हो सकता है। बड़े बड़े पिलर्स जो हैं वो आपको हारते हुए नजर आएंगे, और ये ऐसे पिलर्स होंगे जिनका आप सोच और वहमो गुमान भी नहीं कर सकते थे, वो आपको अब की बार नेशनल असेंबली में नजर नहीं आएंगे, और ये 2002 वाला मॉडल आपको देखने को मिलेगा। लेकिन जनाब
ایک اور 9 مئی کی آج خبر سامنے آئی ہے، اور یہ خبر لانے والے کوئی صحافی نہیں ہے یا پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نہیں ہیں، اب کی بار لوگ ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے، اور یہ الزامات لگائے گئے ہیں پاکستان کے طاقتور ترین افسران کے اوپر۔ اب جناب میاں جاوید لطیف، یہ مشہور زمانہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ ہمیشہ سے رہا ہے، تو انہوں نے جناب یہ کہا ہے کہ پاکستان کا آئین ہونے کے باوجود نا انصافی پر مبنی روایات ملک کو چلا رہی ہیں۔ اب آئین بھی موجود ہے، اب یہ اشارہ کس جانب کر رہے ہیں؟ کیا اب نون لیگ نے دوبارہ سے گڈ کاپ یا بیڈ کاپ کھیلنا شروع کر دیا ہے؟ جاوید لطیف صاحب جو ہیں وہ ڈائریکٹ نواز شریف صاحب کے ساتھ لنک کرتے ہیں۔ اگر جاوید لطیف صاحب بول رہے ہیں تو اٹ مینس کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بول رہے ہیں۔ اب جاوید لطیف نے ایک بار پھر سے یہ بات کر دی ہے تو اس کے پیچھے بہت سارے مقاصد چھپے ہو سکتے ہیں۔ آئین پر عمل نہ کیا گیا تو پاکستان حادثے کا شکار ہو سکتا ہے۔ اب یہ دھمکی کس کو لگائی جا رہی ہے کہ پاکستان حادثے کا شکار ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ الیکشنز کروا دیں، الیکشنز میں نواز شریف صاحب ہار جائے یا عمران خان ہار جائے، کیا پاکستان نعوذ باللہ حادثے کا شکار ہو جائے گا؟ اگر نواز شریف وزیر اعظم نہ بنے، اگر عمران خان وزیر اعظم نہ بنے، بالفرض کیا پاکستان ختم ہو جائے گا؟ کیا پاکستان ان دو شخصیات کے گرد گھومتا ہے؟ ہم ہیں تو پاکستان ہے، عوام پاکستان بنائے گی، آپ پاکستان نہیں بنا سکتے۔ آج بیرونی دباؤ سے نظام انصاف پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، بیرونی دباؤ سے۔ اب یہ کس جانب اشارہ ہے، یہ بھی پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ۔ 16 ماہ کی حکومت کا حصہ نہ بنتے تو اداروں اور عوام کے درمیان تصادم کا خطرہ تھا، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے تو عوام اور اداروں کے درمیان جو ہے وہ تصادم کا خطرہ ختم کرنے کے لیے حکومت کے اندر آئے، ورنہ ہم جو ہے وہ حکومت کے اندر نہ آتے۔ یہ پیغام اب کس کو پہنچایا جا رہا ہے؟ نون لیگ کی جانب سے۔ نواز شریف پر آج بھی تنازعنی کا سلسلہ جاری ہے۔ نواز شریف نے ملک بچانے کے لیے 16 ماہ کی حکومت کا حصہ بننے کا فیصلہ کیا۔ فیصلہ اس لیے کیا کہ عوام اور اداروں کے مابین خلیج پیدا نہ ہو۔ نواز شریف نے لڑائی کی بجائے امن اور مذاکرات کا راستہ اپنایا۔ تمام سازشوں کی جڑیں عدل کے نظام سے پھوٹتی ہیں۔ پاکستان میں ایک قانون ہے مگر طبقے دو ہیں۔ اور جاوید لطیف نے کہا کہ عدت پر مذہب اور پاکستان کا قانون بہت واضح ہے، یعنی کہ ایک بار پھر سے کریکٹر اسیسینیٹ کرنے کی کوشش ہوئی ہے۔ اور 190 ملین پاؤنڈ کھا جانا کیا عمران خان کی ذاتی زندگی ہے؟ ریٹائرڈ لوگ جو اداروں کے اندر موجود ہیں، یہ بات جاوید لطیف صاحب نے کی ہے جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ ریٹائرڈ لوگ جو عدالت کے اندر موجود ہیں، اداروں کے اندر موجود ہیں، وہ لوگوں کے ساتھ مل کر 9 مئی سے پہلے کا ماحول بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ریٹائرڈ لوگ جو اداروں کے اندر موجود ہیں، اب یہ کس جانب اشارہ ہے؟ تو جاوید لطیف صاحب جو ہے خود ہی بتا سکتے ہیں کہ ایک بار پھر اداروں کے اوپر ڈائریکٹ لائن کرنے کی کوشش کیا۔ پہلے پاکستان تحریک انصاف کا کچھ ایسا بیان، اب پھر نون لیگ۔ اب یہ کرنا کیا جا رہا ہے پاکستان سے؟ بیسیکلی یہ ایک بہت اہم سوال ہے کہ ریٹائرڈ لوگ اداروں کے اندر موجود ہیں، پھر یہ ایک سازش کرنے کی جو ہے پاکستان کے خلاف کوشش ہو رہی ہے۔ لیکن جناب اس وقت پاکستان کی سیاست میں انسرٹینٹی تو پائی جا رہی ہے۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں، تو نون لیگ ڈائریکٹ حملہ ور ہونا شروع ہوئی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے لیے مشکل وقت ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ہیں، اور عمران خان صاحب توشہ خانہ کیس میں نااہل ہیں۔ سزا ان کی قدم ہو گئی تھی، لیکن وہ نااہلی بھگت رہے ہیں۔ 5 سال کے لیے ان کو نااہل کر دیا گیا تھا۔ اب جناب نیا پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین کون ہوگا؟ ایک بہت بڑا جھال بچ گیا۔ یہ خبر کہاں سے ہے یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک محفوظ فیصلہ سنایا، اور جو تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے تھے اس کے اوپر یہ فیصلہ سامنے آیا، اور بلے کا نشان کیا پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہوگا یا نہیں ہوگا، اس پر فیصلہ سنایا گیا۔ اب اس فیصلے میں ایک باریک واردات ڈلی ہے، وہ آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کو کالعدم قرار دے دیا۔ انٹرا پارٹی الیکشن کو کالعدم قرار دینے کا مقصد آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب انٹرا پارٹی الیکشن کالعدم ہو جائے تو عمران خان صاحب تو عام انتخابات یا کوئی بھی پبلک جو آفس ہے وہ رکھنے کا اہل نہیں ہے، وہ نااہل ہو چکے ہیں، وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ تو یہاں پر سوال اٹھایا جائے گا کہ عمران خان صاحب تو اب پارٹی کا الیکشن نہیں لڑ سکتے، تو لہٰذا نیا پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین ہونا چاہیے۔ یہ انٹرا پارٹی الیکشن کو کالعدم کرنے کا مقصد ہے۔ اب نئے الیکشن ہوں گے، یعنی کہ اب نون لیگ نے بھی ایسی الیکشنز کروائے تھے، پیپلز پارٹی نے بھی کروائے تھے، تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کے انٹرا پارٹی الیکشنز جو ہیں ان کو کالعدم قرار دینے کا مقصد آپ کے سامنے میں نے رکھ دیا ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے یہاں پر ایک بہت بڑی مشکل پڑ گئی ہے۔ اور اب ان کے یہ معاملہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تحریک انصاف کو 20 دن کے اندر انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کا دوبارہ سے حکم جاری کر دیا ہے۔ کس اس پر بیس پر کیا ہے یہ ابھی پتہ نہیں چل پا رہا، اور بلے کا نشان برقرار رہے گا۔ الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کو پارٹی میں رد و بدل اور انٹرا پارٹی انتخابات پر نوٹس جاری کیا تھا۔ تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن سے محفوظ شدہ فیصلہ جلد از جلد سنانے کی درخواست کی تھی، لیکن اب اس ہفتے کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا الیکشن کمیشن کے انٹرا پارٹی الیکشن کے فیصلے کو چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ بیرسٹر گوہر علی خان صاحب عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، اب وہ عدالت کے اندر جائیں گے، وہ اس فیصلے کو چیلنج کر دیں گے۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے سے بہت افسوس ہوا، اور الیکشن کمیشن نے انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے۔ الیکشن کمیشن نے یہ نہیں کہا تھا کہ پارٹی
इलेक्शन आइन के मुताबिक नहीं हुए। बैरिस्टर गौर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं हैं। आज के फैसले से बड़ा दुख हुआ, किसी खास मकसद के लिए इस फैसले में ताखीर की गई। बल्ले का निशान हमारे पास रहेगा, इस ऑर्डर को हम मुनासिब फोरम पर चैलेंज करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुतलका फोरम में चैलेंज करने पर मशवरा करेगी। अब इसको चैलेंज किया जाएगा, स्टे ऑर्डर लिया जाएगा और इमरान खान साहब की कुर्सी बचाने की कोशिश की जाएगी। लेकिन अगर ये मामला नहीं होता तो इमरान खान पार्टी का दोबारा से इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगे और एक नया उनको खिलाड़ी मैदान में उतारना पड़ेगा। लेकिन इमरान खान जो है वो उसके लिए वो तैयार हैं, वो किसी और ऐसे खिलाड़ी को मैदान में उतार सकते हैं जो अब पार्टी को फ्रंट से लीड करे, जो इमरान खान की कुर्सी संभाले। अब लेकिन मुश्किलात जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए यहाँ पर बड़ी हैं, इस फैसले से बड़ी हैं, जो आपके लिए समझने की जनाब जरूरत है। अब इमरान खान की झलक कौम के सामने आने जा रही है, लाओ अदालत के अंदर पेश करो, दौड़े लगना शुरू गई हैं। कैसे इमरान खान अब पाकिस्तान की कौम के सामने आने जा रहे हैं। 4 माह के बाद शायद आप खान साहब की झलक देख लें और इमरान खान साहब भी चाहते हैं कि वो कौम के सामने जाएं, वो मीडिया पर डिस्कस होना शुरू हो जाएं और उसके लिए वो एक स्टेटमेंट दें। जब इमरान खान साहब कौम के सामने आएंगे तो वो एक स्टेटमेंट कोई ना कोई तो जारी कर देंगे। तो ये इमरान खान साहब जो हैं इस पर उनकी ये ख्वाहिश भी है। तो साइफर केस में जनाब ये उनके लिए एक ख्वाहिश उनकी पूरी होने जा रही है। साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को 28 नवंबर को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश करने का हुक्म जारी कर दिया, यानी कि अगले हफ्ते। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से साइफर केस में जेल ट्रायल कदम करार देने के बावजूद के बाद जो है वो अब उनकी पहली समाअत साइफर केस की जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर होगी। जज अबू उसनाज जुल्करनैन साहब ने भी इसके ऊपर ये जो है वो अपने रिमार्क्स दिए, उन्होंने इफ्तिसार किया कि हाई कोर्ट के फैसले की कॉपी कहाँ है, जिस पर अदालती अमले ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की कॉपी अदालत को फराहम कर दी है। अब जनाब ये 29 अगस्त से पहले की पोजीशन थे, अब ये केस आगे बढ़ेगा। जितना भी ट्रायल पहले हो चुका है उसको अदालत ने कदम करार दे दिया है। जेल ट्रायल नहीं हो सकता। जब एक कैदी वो ये बात करते कि वो जेल ट्रायल में कंफर्टेबल नहीं है तो उसके बाद कोई जवाब पैदा नहीं होता कि उसका जेल ट्रायल किया जाए। अब अदालत के अंदर खान साहब को पेश किया जाएगा, वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश होते हैं। क्या उनकी जान को खतरा है, क्या उनके लिए स्टेट सिक्योरिटी फ्राहम करेगी, ये तो एक अलग डिबेट है। लेकिन जनाब उनको अब जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। इमरान खान जो हैं वो बड़े बेदर्दी से बेताब हैं कि वो बाहर निकलें, बाहर की हवा लें और कोई स्टेटमेंट जो है पास कर दें। अब जनाब 28 नवंबर जो है उनकी एक तारीख सामने आई है। लेट्स सी कि वो ये ऊंट किस तरह बैठेगा, क्या वो अदालत के अंदर पेश हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, उनको पेश करने दिया जाएगा या नहीं करने दिया जाएगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। अब तक लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा और इससे अंदर अपना लाने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।